जजमेंट को भी कंडेम करता हूँ। 5 के 5 जजेस ने मुस्तरद कर दिया। जस्टिस को नुकसान हुआ है। आज हम सुरखरू हुए हैं। करप्शन हार गई है। गली गली में शोर है, नवाज शरीफ चोर है। झूठ का मुंह काला हुआ है। कौन से झूठ बोला, सादिक और अमीन नहीं रहा नवाज शरीफ। नवाज शरीफ सादिक भी है और अमीन भी है। वो सादिक भी है, अमीन भी है। फौरी तौर पे इस्तीफा दे। वजीर आजम को इस्तीफा दे देना चाहिए। वजीर आजम इख्तियारात इस्तेमाल ना करे। क्या इखलाकी जवाब रह गया? मियां नवाज शरीफ 2018 के इलेक्शन तक वजीर आजम है। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। नाजरीन, आपको ये हमने कहा था पिछले 2 दिनों से ये बात हो रही थी कि ज्यूरिस्प्रूडेंस में सबसे कठिन मरहला वो होता है जहाँ एक बैलेंस स्ट्राइक करना होता है बिटवीन मोरालिटी एंड लॉ, इखलाकियात और कानून के दरमियान। और ऐसा ही हुआ है। एक 5 मेंबर बेंच के अंदर आप देख रहे हैं कि 2 मोरालिटी की तरफ लीनिंग थे और 3 ऐसे हैं जो कानून की तरफ ज़्यादा उनकी लीनिंग थी। अब नेचुरली जो दिख रहा है या जो बज़ाहिर सामने है उसको कानूनी जवाज़ फराम करना मुश्किल नुक्ता है, जिसकी वजह से 3 जज साहिबान को ये लगा है, इवन दो गो के कोट एंड कोट आपको बताऊं, ये जजमेंट में कहा गया है कि ओइंग टू द मिसिंग पीसेस एंड गैप्स वी हैव फाउंड इट इम्पॉसिबल टू मेक एनी रीजनेबल सेंस आउट ऑफ अ कन्वोल्यूटेड, कॉन्ट्रडिक्टरी एंड डिलिबरेटली जम्बल्ड अप सेट ऑफ फैक्ट्स। साथ ये भी कहा है कि रिस्पोंडेंट्स ने, यानी कि जिनके ऊपर एलिगेशंस थी, यानी कि शरीफ खानदान ने जो कहानी गढ़ी, जो मुद्दा पेश किया, एक्सेल स्प्रेडशीट से लेके कतरी शहजादे के ख़त से लेके, ये तमाम तर चीज़ें एब्सर्ड थीं, पागलपन, फैंसीफुल यानी ख्वाहिशात पर मबनी और लुडिक्रस थी। सो लगता है कि 3 जज साहिबान का ये मानना है गो कि उनको लगता है ये सब कुछ फैंसीफुल और लुडिक्रस है, मगर फिर भी आइन की कोई ऐसी प्रोविजन या शिक नहीं उनको इजाज़त देती कि वो आउटराइट डिसक्वालीफाई कर दें। अगर ये कहा जाए कि 5 जजेस के अंदर से 2 को लगता है डिसक्वालीफाई हो जाए तो 3 जो हैं उनको लगता है मजीद तफ्तीश की ज़रूरत है। 5 में से 1 को भी नहीं लगता कि वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ इज़ ऑनेस्ट, सादिक हैं, अमीन हैं, पक्का हैं या बाइज़्ज़त बरी हो सकते हैं। अभी इसी हवाले से आज बात करेंगे। हमारे साथ नदीम अफजल चंद साहब मौजूद, सियासी मुशीर हैं आसिफ अली जरदारी के। हमारे साथ मौजूद हैं मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, MNA हैं, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखते हैं। असद उमर साहब मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मुझे ये बताइए इन अ नटशेल, ये वाहिद वाकई सही कहा नदीम साहब, ये अपनी किस्म का अनोखा फैसला है। ट्रायल्स प्रोड्यूस विनर्स एंड लूजर्स, मगर ये एक ऐसा अनोखा फैसला है जिसमें लग रहा है कि विन विन सिचुएशन है हर एक के लिए। हर कोई कह रहा है कि भाई वी हैव वन। देखिए, पब्लिक में तो ये केस हुकूमत PMLN पहले दिन से हार चुकी है। आम आदमी को, जिसको कानून का कोई नहीं पता, जिसको इखलाकियात का पता है, जिसको किसी केस ला की ज़रूरत नहीं है, जिसको ज्यूरिस्प्रूडेंस की सहारे की ज़रूरत नहीं है, अगर उससे इस केस का फैसला लें तो वो कहेगा कि दाल में कुछ काला है, मियाँ साहब पकड़े गए हैं। ये ज़रूर कहेगा। लेकिन अगर लीगैलिटी की बात की है जिस तरह जजेस ने, तो ये पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ तो पहले दिन से वाज़ेह है कि ये बड़े लाडले प्यारे हैं, आंखों का तारा है। हिस्ट्री देख ले, हिस्ट्री में इनके खिलाफ आज तक कोई फैसला नहीं आया। और जब से कोई अदलिया जिसने फैसला दिया फिर वो जज नहीं रहे। जिन जजेस ने फैसला देने की कोशिश की फिर उनके साथ जो कुछ हुआ वो भी तारीख जो कानून पे जिनको इन्हिसार है या जो कह रहे हैं। लेकिन अब मैं इन जजेस का मैं फिर भी शुक्रिया अदा करता हूँ। कुछ ने तो मुजरिम डिक्लेयर कर दिया, कुछ ने कहा मुलजम है, आगे फिर कहा, और अभी पहले वाले मतलब उनका सबूत कम है, अब नए सबूत इनको, पहले फैसला महफूज 2 महीने वो पहले सबूत वो FBR के अंदर जितनी टेम्परिंग रिकॉर्ड में कर सकते थे, सेल बनाया गया था, वो सारा कुछ हो गया। लेकिन अब फिर मौका दिया है और अब मियाँ साहब को कहा है कि JIT मियाँ साहब के सामने पेश हो। अच्छा, सो रांझा साहब मुझे एक बात बताएं। JIT मियाँ साहब के सामने पेश होगी। मियाँ साहब JIT के सामने नहीं, एडिशनल डायरेक्टर FIA जो एक मिनिस्ट्री के मैं तो आज शाम को ट्रांसमिशन में भी कह रही थी कि वाहिद मुल्क है जिसमें एक वजीर आजम जो अपने मातहतों के सामने अपने सादिक और अमीन होने को साबित करेगा। आप मुझे वैसे आउट ऑफ क्यूरियोसिटी, आप क्यों मिठाइयाँ खा रहे हैं, बांट रहे हैं? आप बाइज्जत बरी तो हुए नहीं सर? देखिए जी, हम तो एक बात बड़ी वाज़ेह तौर पे पहले दिन से ये कर रहे हैं कि एनीथिंग शॉर्ट ऑफ डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ प्राइम मिनिस्टर जो होगी वो मुस्लिम लीग नून की जीत होगी इस केस में।
اس وقت جو یہ عدالت کا فیصلہ ہے، بیکاز جو ان کی استدعا تھی، میں تو استدعا کو دیکھ کے بات کروں گا، جو کہ ان کی استدعا تھی سپریم کورٹ کے اندر، اس استدعا کا جو پہلا حصہ تھا اس میں انہوں نے پرائم منسٹر کو ڈسکوالیفائی ہونا مانگا تھا، اور وہ ڈسکوالیفائی نہیں کر، میجورٹی جو ویو آیا وہ ہماری فیور میں آ گیا. اور اس کے ساتھ جو عوام کی عدالت کا فیصلہ کی بات کر رہے ہیں ندیم صاحب، عوام کی عدالت کے فیصلوں کا پیمانہ کیا ہے؟ عوام کی عدالت کے فیصلوں کا پیمانہ الیکشنز ہوتے ہیں. پچھلے جب سے بائی الیکشنز ہو رہے ہیں، جب سے پناما کا کیس چل رہا ہے سپریم کورٹ میں، میں سمجھ گئی آپ شروع سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی ان کی استدعا ڈسکوالیفیکیشن تھی، وہ ہونے پاوے یعنی کہ ہم جیت گئے ہیں. تو عوام مگر ایک بات بتائیے، یہ بات کر رہے ہیں وہ بھی تو جو نگیٹ ہو رہی ہے. کہانی گڑی ہے وہ تو پانچوں میں سے کسی کے لیے قابل قبول نہیں ہے. دیکھیے اس کے بیچ میں بوگس قطری لیٹر کو بوگس کہا گیا سر. جو جہاں تک یہ بات ہے، قطری لیٹر کو یہ بھی کہا گیا کہ یہ عدالت پہ بوم پھاڑنے کے مترادف تھا، اور اپنا کیس آپ نے پاؤں پہ خود کلہاڑا مارا ہے. اتنا غلط اپنے آپ کو آپ نے دیوار سے لگا لیا ہے. یہ فیصلے سے کوٹ کر رہی ہے. 560 صفحے پہ مشتمل یہ فیصلہ ہے. ابھی ان 560 میں سے کل اگر آپ پروگرام کریں گے، کیونکہ ابھی ہم پڑھ رہے ہیں، میں بھی پڑھ رہا ہوں، میں 350 پیجز پڑھ چکی ہوں، آپ 350 پڑھ چکی ہیں، ابھی آپ نے 560 مکمل نہیں کی. آپ کو لگ رہا ہے وہ 200 باقی آپ کے حق میں ہیں، 200 میں سے 350 اتنے برے ہیں. ابھی میں لکھا ہوا ہے، میں آپ کو پڑھ کے بتاتا ہوں، 2 تو میں نے بھی پڑھے ہیں. ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں، میں آپ کو 2 پیجز جو ابھی ریلیونٹ ہیں، یہ کنسائز سٹیٹمنٹ لے رہا ہیں اسد عمر صاحب، یہ کنسائز سٹیٹمنٹ لے رہا ہیں، اور آپ لوگ کہہ رہے ہیں باقی 530 یا 35 پیجز کے اوپر آپ لوگوں کا مدعا پورا ہے. ان کا ان 2 پیجز میں آپ کو 232 نمبر صفحہ ہے، اس میں لکھا ہوا ہے courts decide the cases on the basis of facts admitted or established on record. Surmises and speculations have no place in the administration of justice. تو یہ کیا تھی؟ ریمنڈ بیکر کی باتیں، اسد کھرل کی کتاب، چلے پوچھتے ہیں یہ کیا چیزیں تھی؟ اسپیکولیشنز ہی تھی نا، اس کی بیس پہ سزا تو دی نہیں جا سکتی. دیکھیں جی، اس کے اندر آج میرے خیال میں جس کو کوئی بھی شک تھا نا، اگر کوئی بچا تھا ایسا جس کو شک تھا، تو وہ آج ختم ہو گیا. اس کی بنیاد جو ہے وہ 2 چیزیں بنی. ایک تو جو کورٹ کے اندر فیصلہ آیا. فیصلہ کیا ہے جناب؟ پورا کیس سننے کے بعد جو بینچ پہ 2 سینئر موسٹ ججز تھے، دونوں جو مستقبل کے چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان نے قوم سے اور عدالت سے جھوٹ بولا، اثاثے چھپائے، اور وہ فارغ ہو گئے اور ان کو نااہل کر دیا. باقی 3 نے کہا کہ جو وزیر اعظم نے اور ان کے خاندان نے اپنے دفاع میں جواب دیے، وہ جواب قابل فہم نہیں ہے، مزید تفتیش کی ضرورت ہے، جس کے لیے JIT بنا دی جائے. یعنی یہ پوری کہانی سننے کے بعد ایک بھی جج ایسا نہیں تھا جس نے کہا ہاں وزیر اعظم جو بات کر رہے ہیں یہ واقعی اس میں وزن نظر آتا ہے، پٹیشن خارج، گھر جائیں. لیکن اس سے بھی زیادہ کمال کی بات جو ہوئی نا شام کو، 2 سپریم کورٹ کے، جیسے میں نے کہا، سینئر ترین جج یہ کہہ رہے ہیں وزیر اعظم کو جھوٹا ہے، اثاثے چھپائے، نااہل ہو کے فارغ کر دینا چاہیے. اگر وزیر اعظم جو ہیں وہ واقعی میں سچے ہوں اور انہوں نے کوئی غلط کام نہ کیا، کیا ری ایکشن ہونا چاہیے؟ غصہ چڑھنا چاہیے، ناراض ہونا چاہیے کہ یونانیمس فیصلہ کیوں نہیں آیا، ہم باعزت بری کیوں نہیں ہوئے. ان کو ہمت کیسی ہوئی انہوں نے میرے بارے میں ایسی بات کی؟ وہ یہ کہہ سکتے تھے، وہ یہ سن رہے ہیں سر، بات مکمل کرنے دیں، ایسے نہیں، آپ اپنی ضرور بات کہیے گا. وہ یہ کہہ سکتے تھے کہ جی ہم قانون کو مانتے ہیں، جج کے فیصلے کا میں احترام ہے، لیکن یہ انہوں نے بڑی زیادتی، مٹھائیاں کھلا رہے ہیں گلے. کیوں؟ کیونکہ ان کو پتا تھا. مکمل کر لوں نا، میں ان کو رسپونڈ کروں، ضرور کیجئے گا رسپونڈ. کیوں؟ کیونکہ پتا تھا چوری کی بھی ہے، پکڑے گئے. تو جب ان کو صرف بری نہیں ہوئے، بری کسی نے نہیں کیا، انہوں نے کہا مزید تفتیش فیس کرو، 67 دن کے بعد فائنل فیصلہ آئے گا. 3 ججز نے جوڈیشل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا ہے. آپ جو بالکل صحیح تشریح کر رہی تھی، دیکھیں حقائق کے اوپر کوئی 2 رائے نظر ہی نہیں آتی. حقائق کے اوپر سب کو نظر آتا ہے کہ وزیر اعظم جو ہیں ان کی کہانی جو ہے قطری خط والی کہانی وہ نہیں سٹینڈ کرتی. مختصر سی بات کو کہ ہمیں غصہ کیوں نہیں چڑھا 2 ججز کے ریمارکس کے اوپر. پہلی تو بات یہ کہ ہم عدالت کے فیصلے کا احترام کرتے ہیں کیونکہ ہماری فیور میں آئے. اگر 2 نے ہمارے سے اختلاف بھی کیا، 3 تو ہمارے فیور میں کیسے ہے؟ ہم تو سمجھتے ہیں، دیکھیں میں پہلے دن ہے ہم تو کمیشن مانگ رہے تھے، چاہے کمیشن نہیں بنا JIT بن گئی. ہمارا تو موقف ہی یہ تھا، ہم تو کہہ رہے تھے اس کو پروب کریں. ہم تو کہہ رہے تھے کہ آپ فورن جورسڈکشن میں جائیں، آپ پروب کریں جن کی آپ نے ایگزامینیشن چیف کراس ایگزامینیشن کرنا ہے. میں ایک سیکنڈ میں بیرسٹر صاحب کو یاد دلوا دوں، سر آپ نے میری بات مکمل ہونے سے پہلے کیا تھا. نہیں آپ نے انٹرپٹ میری ختم ہو دیں. میں صرف ایک بات مجھے ختم کرنا. آپ نے کہا جی ہم عدالت کے 2 ججز کے ریمارکس کے اوپر ہم کیوں نہیں آگ بگولا ہو گئے. دیکھیں اس عدلیہ کو ہم نے بحال کرایا،
اس عدلیہ کا اگر فیصلہ اگر ہمیں پسند نہیں آیا تو ہم لوگوں نے جب اس تحریک کو چلایا اور سر آپ نے تو لوہے کے چنے ثابت ہونا تھا. ہم نے ان ججز کے بارے میں کوئی ایسے ریمارکس نہیں دینے. ٹھیک ہے نا, اچھا ججز کے ریمارکس نہیں دینے نا, کیوں ریمارکس دے؟ ریمارکس نہیں دینے نا بھائی, مٹھائی کیوں کھلا رہے ہو؟ جائے ججز بھی ہیں, مٹھائی کو اس لیے کھلا رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے کہا تھا کہ 2 بجے وزیر اعظم نہیں ہوگا, اور وزیر اعظم ابھی بھی وزیر اعظم ہے. مہر ذرا میں یاد دلا دوں, شاید یہ بھول گئے, ان کے وکیل نے بھی کھڑے ہو کے جو کہہ رہے ہیں نا, ہم تو ہمیشہ سے کہتے ہیں کمیشن, ان کے وکیل نے بھی, ان کے وزیروں نے بھی کہا ہمیں 2 ٹوک فیصلہ چاہیے, ہمیں 2 ٹوک فیصلہ چاہیے, بلیک اینڈ وائٹ میں فیصلہ چاہیے. سر جی کی کر رہے ہو, لوگوں کی یادداشت اتنی کم نہیں ہے. عدالت میں لوگوں کی یادداشت کو یہ بھی یاد ہے کہ نئی بخاری کو کس نے کہا تھا کہ ہم عدالت کے فیصلے کا بائیک آؤٹ کریں گے, کمیشن بنایا عمران خان. تو یہ بھی تو یاد رکھیں, یہ بھی لوگوں کو یاد ہے. راجہ صاحب ایک بحالی کا احسان جتلا رہے ہیں, یقیناً ان کو بحالی کا احسان یاد, آج جو آپ ڈسکوالیفائی نہیں ہوئے وہ شاید اسی احسان کا بدلہ آپ کو دیا گیا ہے. اگر پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم ہوتا تو 1 منٹ کی سزا ہی کافی تھی, اور آپ کو تو سارا کچھ ہونے کے باوجود آپ کے خلاف اتنا کیس تھا کہ جس کو سارا کچھ ہونے کے باوجود, اتنے پاورفل لوگ ہیں, اتنے اچھے مینیجر ہیں آپ, اس کے باوجود وہ حقائق نہیں جھٹلائے. آپ کو لگ رہا ہے مینیج کیا کسی کو؟ نہیں, مینیج ہمیشہ یہ کر لیں. نہیں, میں نے یہ عدلیہ کو مینیج نہیں کر سکتے, لیکن حالات کو یہ مینیج کرنے کے شروع سے ایک ہے. لیکن عدالتوں نے ہمیشہ ان کو لاڈلے تو ہیں ہی عدالتوں کے. باقر نجفی کمیشن کی رپورٹ دیکھ لیں, جسٹس باقر کی ماڈل ٹاؤن, اصغر خان کیس کا دیکھ لیں, اس کے بعد آج تک کسی نے پوچھا. اور ہمارے تو کیس سارے, یہ جے آئی ٹی جو ہے یہ ایگزیکٹو کے ماتحت تو نہیں ہوگی نا, سو آپ کو پریشانی تو نہیں ہونی چاہیے. کس کے ماتحت نہیں ہونی چاہیے نا, یعنی کہ یار سو ٹو سے یہ رپورٹ کر رہی ہے سپریم کورٹ کو, یہ نام کون دے گا؟ نام منسٹریاں دیں گی نا, گورنمنٹ ایگزیکٹو والے نام فائل کرے گا یہ بینچ, نام فائل کرے گا بینچ. لیکن مہر انہوں نے جو کام کرنا ہے وہ اکیلا بندہ جو ہے, انہوں نے کہا نام ہمیں سبمٹ کریں گے, ہم اپروو کریں گے. 2 حرفی تشریح اگر اس فیصلے کی جائے نا سر, اب جتنی کنسائز سٹیٹمنٹ پر 2 حرفی کی تشریح کی جائے تو یہ ہے کہ وزیر اعظم معصوم نہیں ہے, مزید تفتیش کی ضرورت ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم دیکھیں, ہم یہ نہیں کہہ رہے, ہم کہہ رہے ہیں اگر یہ میٹر آف, ہم تو پہلے دن سے یہ کہہ رہے تھے کہ کمیشن بنائیں. اگر آپ کہتے کہ قطری شہزادے کا کراس ایگزامینیشن یا ایگزامینیشن ان چیف کی ضرورت ہوتی تو یہاں سے سپریم کورٹ بھیج دیتی کسی بندے کو وہاں پہ قطر میں, اور اس کی ایگزامینیشن ان چیف کرواتی. ہمیں تو وہاں سے بھی پتہ لگ رہا تھا کہ خاندان ملنے آیا ہوا تھا آپ کو 2 مہینے پہلے, تو اسی کو ادھر بلا دیکھیں سارا قطری رائل فیملی آپ کے ساتھ چائے پینے آئی تھی. دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, جتنے بھی ڈاکیومنٹس اس پوری پروسیڈنگ میں دیے گئے, میں ایز اے لائر آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ ناقابل سماعت تھے, اور ان کی بیسس کے اوپر یہ عدالت فیصلہ کر میں آپ کو بتاؤں, یہ اس کا پیراگراف 83 ہے جو شک وائز رسپونڈنٹ 1 2 3 4 وزیر اعظم حسن حسین اور مریم 7 تک آگے اس کو بھی انکلوڈ کیا ہے. اس کانٹرڈکشنز ہائی لائٹ کرتے ہوئے اس فیصلے کے اندر کہا گیا ہے, جو اوپر لکھا ہے کہ یہ مزید کانٹرڈکشنز ہیں which reflect upon their lack of honesty. عام آدمی کے لیے اس کی تشریح کیا ہے؟ lack of honesty کو کیا کہیں گے جناب؟ بددیانتی کہیں گے, بددیانتی کہیں گے یا ایمانداری کی کمی کہیں گے, ایمانداری کی کمی کہیں گے. میں اس کے اوپر آپ کو یہ بتاؤں گا, اتنی بڑی تفصیل کے ایمانداری کی کمی کہاں کہاں ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں مورل گراؤنڈ سر, ایمانداری کی کمی نہیں ہے جی, لیک کہہ رہا ہے وہ, لیمٹ نہیں کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے ایمانداری ہے ہی نہیں. دیکھیں مورل گراؤنڈ جو ہے وہ اس بات پہ بنے گی کہ اگر ہمیں کہیں پہ کوئی عدالت یا کوئی بھی اتھارٹی یہ فیصلہ کر دے کہ ہم نے جھوٹ بولا ہے. اب 2 ججز جو ہے, میں ان کا احترام کرتا ہوں, میں ان کی والی تو موقف لے نہیں سکتا کہ میں ان کے اوپر چڑھ دوڑوں اور کہوں کہ انہوں نے جو فیصلہ دیا ہے مجھے سے اختلاف اور میں ریمارکس دینا چاہوں گا, وہ نہیں کروں گا, میں احترام کرتا ہوں عدلیہ کا. لیکن جو باقی 3 ججز نے بات کی ہے وہ بات وہی موقف ہے جو ہم کہہ رہے تھے کہ اس کو کمیشن بنائیں. سر وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی فیملی ابسرڈ لیڈیکلس اور بوگس ایکسپلینیشن ہے, آپ کا بھی بیان نہیں ہے, آپ کو بھی لگتا ہے کہ آپ کی بوگس ایکسپلینیشن ہے. وزیر اعظم صاحب نے 2 دفعہ خط لکھا کمیشن بنانے کا, بیکاز ہمیں پتا تھا کہ قانونی طور پہ یہ نہیں میٹر آف فردر انکوائری. ہم سب پروگرام کریں گے, صرف آج یہی کریں گے, سب کریں گے سر. میں بات کر رہا ہوں, آپ میری بات سنیں, اب تو یہی بات آپ کی بات بہت دیر سے سن رہے ہیں نا, معذرت کے ساتھ. اب آپ 2 ہیں, میں ایک وقفہ لے لوں پھر آ کے آپ اپنی بات کیجئے. ایک وقفے کے بعد بات کنٹینیو کرتے ہیں. سلمان اکرم راجہ سے بھی بات کریں گے کہ کیا واقعی جوڈیشل ریسٹرینٹ ایکسرسائز ہوا ہے. آفٹر ویری شارٹ بریک.
کا شکریہ ناظرین. اس ڈیٹیل ججمنٹ کے اندر نقطہ نمبر 83 جو ہے اس کے اندر کوٹ ان کوٹ آپ کو بتانا چاہوں گی لکھا ہوا ہے کہ ایک ڈیٹیل تفصیلی اگر جائزہ لیا جائے جو مٹیریل سامنے رکھا گیا حکومت وقت کی جانب سے شریف خاندان کی جانب سے تو وہ مٹیریل جو ہے اٹ سپیکس فار اٹ سیلف کہ وہ اپنے لیے مٹیریل از خود کافی ہے. آگے سنیے یہ لکھا گیا ایون اے لے مین ایک عام آدمی بھی اس بات کو سمجھے گا اور اپریشیٹ کرے گا اور آرام سے اس نتیجے پہ پہنچ جائے گا کہ جو عوام کو بتایا جا رہا ہے جو قومی اسمبلی میں کھڑے ہو کر کہا گیا اور یہ بھی کہ جو اس عدالت کو بتایا جا رہا ہے ان لنڈن کی پراپرٹیز کے حوالے سے کہ کس طرح ہمیں ملی یہ سچ نہیں ہے. is not the truth. کوٹ ان کوٹ میں آپ کو ادھر سے پڑھ کے سنا رہی ہوں. A pedestrian in Pakistan چوک ڈیرہ غازی خان یعنی کہ ایک سڑک پہ چلنے والا آدمی یا ایک ڈھابے میں بیٹھنے والا آدمی بھی بہت آسانی سے بآسانی مشکل سے نہیں بآسانی یہ اخذ کر سکتا ہے اور اس نتیجے پہ پہنچ سکتا ہے کہ یہ سب ایک جھوٹ کا پلندہ ہے سوٹو سے. سو اگین میں سلمان اکرم راجو صاحب پہلے آپ کی جانب آؤں گی. بتائیے گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ 3 جج صاحبان نے جوڈیشل ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا ہے؟ نہیں بالکل نہیں. 3 جج صاحبان نے بالکل قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ کیے. یہ جو بھی آپ پیرا پڑھ رہی تھیں یہ اقلیتی فیصلوں میں سے ایک مسئلے میں سے تھا. تو یہ ہمیں تفریق یقیناً کرنی چاہیے کہ کون سا اقلیتی فیصلہ ہے اور کون سا عدالتی فیصلہ ہے. عدالتی فیصلہ وہی ہے جو اکثریت کا فیصلہ ہے. پیرا 82 آپ نے کہا, پیرا 8 جو ہے یہ مائنورٹی کا فیصلہ ہے. یہ 83 اوکے اور سر جدھر یہ کہا گیا ہے the entire story is absurd, fanciful and ludicrous. دیکھیں یہ تو میجورٹی کا ہے نا سر. یہ مائنورٹی ہے. یہ آپ جو پڑھ رہی ہیں پیراگراف 82 سر 51 is not part of the minority view. آپ کہہ رہے ہیں کہ جدھر ludicrous کا ورڈ یوز کیا ہے, fanciful کا ورڈ یوز کیا ہے, یہ میجورٹی ویو ہے سر بیکاز اس کے اگلے پیراگراف میں یہ بتایا ہے کہ ہم اس لیے ڈسکوالیفائی نہیں کریں گے کیونکہ ایگزیکٹلی جی دیکھیں پیرا 83 کی بات میں کر رہا تھا وہ مائنورٹی ہے. باقی جو میجورٹی ویو ہے اس میں انہوں نے یہ کہا ہے اور یہ ہمارا موقف تھا ان کے سامنے کہ دیکھیں جو ہم بات آپ سے کہہ رہے ہیں یہ ہو سکتا ہے آپ کو امپلازیبل لگے, آپ کو لگے کہ عام حالات میں ایسا نہیں ہوتا, لیکن اب آپ ہم سے 50 سال کی آپ تفصیلات مانگ رہے ہیں اس میں یقیناً خلا ہوگا. لیکن اس سب کے باوجود آپ فیصلہ اس لیے نہیں کر سکتے کہ آپ کے سامنے کوئی گواہ پیش نہیں ہو رہا, کوئی شہادت پیش نہیں کی جا رہی, کوئی جرح نہیں ہو رہی. یہ ایک بنیادی ہمارا نقطہ تھا جو تکنیکی نوعیت کا بھی ہے اور میں سمجھتا ہوں جو ہمارا قانونی نظام ہے اس کی روح یہی ہے کہ جب تک کسی شخص کی آپ ٹرائل نہیں کرتے. کیونکہ آئی ریمبر آپ نے اپنی آرگیومنٹس میں یہ بھی کہا کہ آپ کو قطری خط بھی اس لیے قبول کرنا ہوگا بیکاز پٹیشنر اپنی سائٹ سے کوئی کاؤنٹر ایویڈنس نہیں لا رہا. آئی ریمبر یو سیڈ دیٹ سر. مخدوم علی خان سے لے کے تھوڑا سا مجھے ایکسپلین کرنے دیں. دیکھیے میں یہ کہہ رہا تھا جب یہ سوال کیے جاتے تھے کہ قطری خط جو ہے اس بارے میں آپ بتائیں کہ یہ یوں کیوں لکھا ہوا ہے, یا پیسے کیش میں آئے تھے یا پیسے بینک کے ذریعے دیے گئے تھے طارق شفیع صاحب کو. تو میرا بار بار عدالت سے جواب یہی ہوتا تھا کہ میں وکیل ہوں, میں گواہ نہیں ہوں. آپ وکیل کو گواہ کی حیثیت میں نہیں دیکھ سکتے. میں آپ کے سامنے وہ ایک جو ورژن ہے وہ رکھ رہا ہوں جو میرے کلائنٹ کا ورژن ہے. اگر آپ نے اس ورژن میں تحقیق کرنی ہے, تفتیش کرنی ہے, اس کو جانچنا ہے, اس کو رد کرنا ہے یا ماننا ہے تو پھر آپ ٹرائل منعقد کیجئے یا کٹہرا لگا دیجئے, طارق شفیع کو یہاں بلا لیجئے. اور یہی دیکھیں اب وہ جی آپ سے سوال ہے, عدالت نے اس موقف کو مانا ہے اور اب وہ اسی سمت چل پڑی ہے. اکثریتی فیصلے نے مکمل میں سمجھتا ہوں ہمارے موقف کو تسلیم کیا ہے. اچھا سو میرا آپ سے یہی سوال ہے ایک عام آدمی کے لیے جس پیڈیسٹرین کا اس میں ذکر ہوا ہے, جس ڈھابے والے کا ذکر ہوا ہے, اس کے لیے آسان کرنے کے لیے کیونکہ مخدوم علی خان یہ جو وزیر اعظم کے وکیل تھے سے لے کر آپ تک ایک بات بار بار کہی گئی کہ بینچ کو بار بار آپ سب وکلا کی جانب سے کہا گیا کہ یہ نہ پوچھئے کہ کیوں نہیں, یہ کیوں نہیں سوچتے آپ, یعنی کہ شک کا فائدہ دیجئے. آپ نے بھی کہا کہ جو یہ نقد کیش سٹیٹمنٹ ہے کیا is it impossible to perceive? I remember these words, یہ ریپلے ہو رہے ہیں میرے ذہن میں. بالکل آپ نے جس شک کا فائدہ مانگا تھا بظاہر وہ نہیں ایکسپٹ ہوا, رائٹ؟ نہیں بالکل ہوا, ورنہ تو وہ فیصلہ دے دیتے نا. اسی لیے انہوں نے کہا ہے کہ اس سب چیز کو, اس موقف کو مزید تفتیش نہیں, ورنہ تو پھر آپ کے حق میں دے دیتے کہ ہاں بھائی تھیوریٹکلی یہ بات مانی جا سکتی ہے مگر پروبیبلٹی اس کی نہیں ہے. ہاں وہ پروبیبلٹی نہیں ہے کی طرف ان کی لیننگ ہے. سلمان صاحب دیکھیں تھیوریٹکلی یہ بات ہو سکتی ہے کہ قطری نے سارے پروجیکٹس فنڈ کیے جس کا نواز شریف اور ان کے خاندان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. تھیوریٹکلی ہو سکتا ہے مگر پروبیبلٹی کیا ہے, دل مانتا ہے کہ نہیں مانتا؟
जज साहिबान कह रहे नहीं मानता साहब, थोड़ी सी और तफ्तीश मुझे जरा अर्ज करने देना, मैं कुछ कह सकता हूँ। देखिए, ये कहना कि हम दिल नहीं मानता एक बात को, अदालत इस पे तो फैसला नहीं देती ना। अब एक अदालत के सामने एफिडेविट रखा गया, एक खत रखा गया। आम हमारा कानूनी निज़ाम ये है कि ये चीज़ें प्लीडिंग्स का हिस्सा समझी जाती हैं, ये दस्तावेज़ात। अब जिस शख्स ने वो एफिडेविट दिया है, अगर आप उस एफिडेविट को झुटलाना चाहते हैं तो हमारा बुनियादी उसूल है कि उस शख्स को मौका दीजिए कि वो आके अपने एफिडेविट की तायीद में कुछ कहे। आप क्रॉस एग्जामिनेशन कराइए। आप ये नहीं कह सकते कि हम इस बात को बस रद्द करते हैं क्योंकि हम नहीं समझते कि आम हालात में ऐसा होता है। तो सलमान साहब, क्या कतरी शहजादे को मदऊ किया जा सकता है और क्या वो आएगा? जी बिल्कुल किया जा सकता है और यही तफ्तीश का मकसद है। अब जिसकी कभी एफिडेविट आया, कतर की पाइपलाइन, LNG पाइपलाइन तो पहुंच गई है ना। देखिए, ये मजाक तो हम कर सकते हैं, एक मजाक के साथ उनको तो इम्यूनिटी होगी, वो कैसे आएंगे सर? वो एक और बात है। आप कानून के देखिए, आप फिर कानून के मुताबिक चलेंगे ना, आप कानून से हटके तो नहीं चल सकते। अगर कानून के तहत एक चीज़ आप पूछ सकते हैं तो वही कुछ आप पूछेंगे जो आप नहीं। देखिए, हमारे इनकम टैक्स के लॉ में, हमारे कंपनी लॉ में ये लिखा हुआ है कि 5 साल से ज़ायद दस्तावेज़ात के बारे में सवाल नहीं किया जा सकता। बहुत से कवानीन हैं जिनमें ये सलमान साहब, एक पर्सनल सवाल पूछ सकती हूँ आपसे? पर्सनल का फ़ायदा मुझे नहीं पता क्या होगा, लेकिन पूछ लीजिए। अच्छा, हुसैन ने आपका शुक्रिया अदा किया, आपका क्लाइंट खुश है? जी, हमारी आज मुलाकात हुई है और मेरा ख्याल है वो मुतमईन है, क्योंकि जो हमारी उनसे बात हुई थी मुकदमे से पहले भी और मुकदमे के दौरान भी, वो यही थी कि हम अदालत से ड्यू प्रोसेस का तकाजा करेंगे। मेरा कोई सरोकार उस वर्जन से नहीं है जो पेश किया गया है, वो यकीनन दुरुस्त होगा, लेकिन ये ट्रायल नहीं है। हमने अदालत को यही कहना है कि आप किसी भी शख्स के कहे को रद्द नहीं कर सकते जब तक आप उसको ट्रायल ना दें। आर्टिकल 10A हमारे आइन का कहता है कि ड्यू प्रोसेस होगा, और लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है कि ट्रायल मुनक्किद की जाएगी किसी भी शख्स की लायबिलिटी या उसके राइट्स को डिटरमिन करने के लिए। कैसे आप आर्टिकल 10A को नज़रअंदाज करके कह सकते हैं दिल नहीं मानता, या डेरा गाजी खान में कोई छाबड़ी वाला इसको नहीं मानेगा इसलिए हम नहीं मानते? मैं बसद एहतराम कहता हूं कि हमारे कानून और आइन का बुनियादी तकाजा ये है कि ट्रायल हो। हमारे आइन में लिखा है कि किसी पे भी कोई इल्ज़ाम साबित करने के लिए ज़रूरी है कि उसकी ट्रायल की जाए। यहाँ ट्रायल दूर दूर तक नहीं हो रही थी सुप्रीम कोर्ट में, और इसीलिए हम बार बार ये कह रहे थे कि जब ट्रायल मुनक्किद नहीं हो रही तो आप कोई फाइंडिंग नहीं दे सकते। जब आप फाइंडिंग नहीं दे सकते तो आप डिक्लेरेशन नहीं दे सकते। ओके, सो गालिबन अब ये आई थिंक शाहिद हामिद थे, मरियम बीबी के वकील, या तो शाहिद हामिद या नहीं, आई नो, मैं मुझे पता है वकील किसका कौन है। मैं कह रही हूँ गालिबन इन दोनों में से एक थे जिन्होंने कहा था कि मजीद इन्फॉर्मेशन और बहुत सी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो मेरे क्लाइंट ने इजाजत नहीं दी कि मैं भी डिस्क्लोज करूँ, जो उसके ऊपर भी बरहमी का इजहार किया इस फैसले के अंदर। आपको लगता है JIT के सामने असद वो सारी बैंकिंग ट्रांजैक्शंस, मनी ट्रेल, रिसीट्स जो हैं वो प्रोड्यूस हो जाएंगी जो इधर नहीं दे सके? देखिए, अभी हो ये रहा है कि ये जब से फैसला है ना, उसके बाद से जो केस के अंदर हुआ था उसकी एक नई कहानी घड़ी जा रही है। माजरत के साथ केस के अंदर कोई वकील नहीं खड़ा हुआ था मुस्लिम लीग नून को या शरीफ खानदान की फैमिली का जिसने मुतालबा किया था कि JIT बनाओ। वहां पर सब सफाई पेश करते थे, वो कहते थे इनके पास कोई सबूत नहीं है और हमने तमाम दस्तावेजात दे दिए हैं। वजीर आजम पाकिस्तान में खड़े होकर सुना है, सलमान साहब ने भी कहा, मखदूम अली खान, ये सब ने कहा था कि आप लोग इधर डिक्लेरेशन नहीं दे सकते, कन्विक्शन नहीं दे सकते। मैं आपसे एक अर्ज करूं, वो पहले फैक्ट प्रेजेंट करते थे, वो कहते थे हमने ये तमाम जवाब दे दिए, और फिर उसके बाद वो कॉन्स्टिट्यूशनल आर्ग्यूमेंट एक लॉयर के तौर पर आर्ग्यूमेंट करते थे कि कानूनी तौर पे इस वजह से इस तरीके कार से नहीं हो सकता। सर, अब मुझे सुनने थे ना, पूरे प्रोग्राम के अंदर ठीक है ना, अभी 15 मिनट मुस्लिम लीग नून का वर्जन है, अब आप सुन लें। वजीर आजम पाकिस्तान में हम घुस गए कानूनी पेचीदगियों से, पाकिस्तान के वजीर आजम की बात हो रही है, वो कौम के सामने खड़ा हुआ, उसने कहा तमाम दस्तावेजात मौजूद हैं। वकील उनका कहता है कि मैं कहां से लेके आऊं वो दस्तावेजात, मेरा क्लाइंट मुझे नहीं देता है। मैं फिर दोबारा सलमान साहब ने भी कहा मेरे पास, फिर दोबारा से कहूंगा कि हम चले गए तरह टेक्निकल डिटेल के अंदर। जरा सा 1 मिनट पीछे हटे, पाकिस्तान का वजीर आजम कटहरे में खड़ा था, पाकिस्तान के 5 सुप्रीम कोर्ट के जजेस थे,
5 के 5 जजेस ने कहा कि वजीर आजम ने, उसके खानदान ने जो जवाब दिए, इनका ना सर है ना पैर है, ये आपस में एक दूसरे से मिलते नहीं है। ये हम इनसे मुतमईन नहीं है। डिलिबरेटली जंबल्ड अप, जानबूझ के इनको जंबल अप करके कंफ्यूज किया जा रहा है, ये फैसले में कहा जा रहा है। किया जा रहा है। 2 जजेस ने ये फैसला किया कि हम किसी नतीजे पे ना पहुंच सके, कड़ियां ना मिला सके। 2 जजेस ने ये फैसला किया, जितना हम सुन चुके हैं इसकी बुनियाद के ऊपर हम हतमी फैसला देने के लिए तैयार हैं कि वजीर आजम ने झूठ बोला, असासे छुपाए, नाहले फारे। 3 ने कहा कि हम मजीद कुछ तफ्तीश कराना चाहते हैं। मैं फिर दोबारा पूछूंगा, अगर यह फैसला महर आपको किसी ने अक्यूज किया होता और आप बिल्कुल इनोसेंट होती, आपने कोई गलत काम ना किया होता, क्या आप मिठाइयां खिलाती? आप मान लेती उस फैसले को, लेकिन आपको कुछ दुख नहीं होता कि यार सुप्रीम कोर्ट के जज मेरे पर इतना बड़ा इल्जाम लगा रहे, आप मिठाइयां बांटती? मिठाइयां इसलिए बांटी जा रही थी क्योंकि पता था चोरी की है, रंगे हाथ पकड़े गए, चलो 67 दिन तो और मिले, फिलहाल तो बचे ना, इस बात की मिठाइयां बांट रही थी। मेरी बात सुनो नहीं, आप जरा दोनों आप बोले। देखिए JIT के ऊपर जो इनका एतमाद है ना, बिल्कुल उनको मिठाइयां बांटनी चाहिए। इसलिए बांटनी चाहिए कि इतना कुछ होने के बावजूद, कतर का लेटर रिजेक्ट होने के बावजूद, सारी चीज़ पकड़ी जाने के बावजूद, कि अब मियाँ शरीफ साहब तो चले गए कब्र में, अब JIT उनके पास कैसे जाएगी? नहीं, JIT बताऊं कहाँ जा सकती है नदीम? सुन लीजिए, मेरा यही सवाल था। वैसे देखें, मियाँ मोहम्मद शरीफ अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, उनकी कब्र का ट्रायल तो नहीं हो सकता, मगर हुसैन ने जब जद्दा की फैक्ट्री बेची, लंदन पैसे भेजे, कतरियों से पैसे मंगवाए, फिर सेटल किया, खरीदे नहीं सेटल किया, ये भी बड़ा इशू है जज जिसको कि बार बार चेंज क्यों कर रहे हो? हुसैन के पास तो अपनी बैंकिंग ट्रांजैक्शन फॉरेन नेशनल है, वो ब्रिटिश नेशनल है। सलमान भी इसका जवाब देंगे कि उनके क्लाइंट के पास क्यों नहीं है अपनी बैंकिंग ट्रांजैक्शन? मैं ये बताएं, वो तो ब्रिटिश नेशनल है। अब JIT इस मुल्क में JIT का कहाँ फैसला हुआ है? जो भी इनके खिलाफ JIT की जितनी रिपोर्ट्स आई हैं, किसी एक JIT के ऊपर भी इनके खिलाफ फैसला हुआ है या अमल दरामद हुआ है? या गुजारिश करता हूं, कोर्ट की असगर खान केस से लेकर आज तक साबित हो चुका है ना, असगर खान केस में भी आप देख ले, वहां तो पैसे साबित हो चुके हैं, अदालत ने फैसला दे दिया। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जो असद वजीर आजम या मोहम्मद नवाज शरीफ बहैसियत एक मुल्जिम, मैं आपको डू यू थिंक ही शुड रिजाइन? मेरी बात सुने, देखिए मेरी बात सुने। एक बात है, ये कानून का एक बड़ा प्रिंसिपल है कि नो वन शैल बी कंडेम्ड अनहर्ड। अब अगर देखें, अगर हम पे एक इल्जाम लगाया, अब मैं आपको ये बात बताता हूँ कि हम ये कह रहे हैं कि हुसैन के जो लॉयर थे और आप जो फरमा रही थी, ये बात दुरुस्त है, क्योंकि हम पहले दिन से क्या कह रहे हैं कि फोरम चाहिए, फोरम दे दो, हर चीज देंगे। फोरम आ गया, सुप्रीम दस्तावेज़ात क्यों नहीं आई? सुप्रीम कोर्ट वो कह रहे हैं आपने हमें जानबूझ के उलझाया है, आपने उनको क्यों नहीं? सुन लेना, ये फैसला कह रहे हैं मेजॉरिटी फैसला, क्योंकि सलमान साहब पॉइंट आउट करते हैं मेजॉरिटी फैसला कह रहा है कि आपने जानबूझ के उलझाया है मामले को, कि हम कड़ियां ना मिला सके। या तो सुप्रीम कोर्ट ये कह देता कि हमने ये केस सुना है और हमने इसकी समाअत करनी है और हम इसका ट्रायल करेंगे। फोरम सही आ गया था आपके पास? नहीं, फोरम नहीं आया था, अभी भी उलझाने का जवाब नहीं आया था। अब मैं आपको बताता हूं 184(3) के ऊपर इसी फैसले में लिखा हुआ है 184(3) के ऊपर कि ये जो फैसला था मेंटेनेबिलिटी बनती, क्योंकि फंडामेंटल राइट्स अट्रैक्ट होते हैं और फंडामेंटल राइट्स अट्रैक्ट होते हैं। लेकिन किसी भी बंदे ने, किसी भी पार्टी ने उसको चैलेंज नहीं किया, लेकिन फिर उसके नीचे जाके वो ये बात जरूर कर, ये हम ट्रायल, एक छोटा सा सवाल ब्रेक पे जाने से पहले डिसाइड कर लेती कि उसने केस सुनना है तो हम सारी की सारी दस्तावेजात वहां पे देते। एक सवाल आप छोड़ जाए, मैं क्विक क्वेश्चन आपसे, किस असूल के तहत परवेज रशीद को आपने फाइनल कन्विक्शन से पहले वजारत छुड़वाई है? एक वक्फा और वक्फे के बाद शाहनवाज इसका जवाब देंगे, और सलमान अकरम राजा उस सवाल का जवाब मैं चाहूंगी सलमान साहब से, बिकॉज ही इज अ ब्रिलियंट कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट। बिल्कुल एवरीबडी एग्रीज टू दैट, मगर जो एक एज ओल्ड सवाल है पूरी दुनिया में जो ज्यूरिस्ट पूछते हैं कि क्या कानून के पास, डज लॉ हैव द मॉरल अथॉरिटी दैट इट नीड्स? क्या कानून के पास वो इखलाकी जवाज होता है हमेशा अपने हर फैसले में जिसकी ज़रूरत होती है? आज दिल पे हाथ रख के सलमान साहब इसका जवाब देंगे, कतई नज़र कि उनका क्लाइंट कौन है। आफ्टर शॉर्ट ब्रेक।
वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। अभी थोड़ी देर में सलमान अकरम राजा से ये सवाल पूछेंगे कि जो उनके क्लाइंट के सामने अब रखे गए हैं, जो हुसैन के बयानात में, इंटरव्यूज़ में और जो जवाब दाखिल किए गए हैं, जो तजादात पाए हैं जज साहिबान ने, कहीं क्लेम कर रहे थे हमने मॉर्गेज पे ये लिए हैं, कई क्लेम कर रहे थे लोन्स के ऊपर जद्दा फैक्ट्री लगाई है, फिर बाद में जवाब में क्लेम किया कि कतरियों ने पैसे दिए थे। और इन द एब्सेंस ऑफ अ मनी ट्रेल बैंकिंग ट्रांजैक्शन इन टुडेज टाइम एंड एज, भूल जाइए दादा जान को, इन टुडेज टाइम एंड एज क्या मजीद वो दे सकते हैं इस JIT को, इस पे बात करेंगे। मगर उससे पहले कल सेशन है, कोई मुश्तरका लाहे अमल ऑपोजिशन का तय हुआ है? क्योंकि इस्तीफा आप भी चाह रहे हैं, इस्तीफा आप भी चाह रहे हैं, क्या करना है कल चंद साहब? देखिए मेरे ख्याल में वही होगा, मुक गया तेरा शो निवाज को निवाज, क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर जो इनकी स्पीच हुई है ना मियाँ साहब की, उस स्पीच से फिर ये पहले फ्लोर ऑफ द हाउस से एक बोल के फिर उन्होंने कहा कि हमने तो वो सियासी तकरीर की थी, ये भी दिन आना उस था, तकरीर से तेरा शो मुशर्रफ, आज अब इन्होंने जो प्रिविलेज ब्रीच किया है पार्लियामेंट, अब देखिए आप सारे बोल दे हमें, अब मेरा टाइम निकालना डिस्कशन है सर, प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं है। इसमें मैं समझता हूँ कि पार्लियामेंट को बेतौकीर जिस तरह उन्होंने पहले अपने मियाँ साहब ने स्पीच कर किया है, अब मियाँ साहब दोबारा आकर क्या स्पीच करेंगे वहां पर? आज वैसे खिताब करना था, साहब मेरे ख्याल में अब ये असद साहब पहले दो खिताब जो है वो गले को पड़ गए। पीपल्स पार्टी तो अपना भरपूर एहतजाज करेगी। गो नवाज गो, कल का नारा है असेंबली में, गो नवाज गो। आप एक सेकंड सर, आपका भी नारा सेनेट में भी होगा, सेनेट और नेशनल असेंबली में पीपल्स पार्टी कल भरपूर अटेंडेंस में आ रही है गो नवाज गो के नारे से। अब पावे ये आए ना आए मुझे ये नहीं पता। कल सुबह 9:30 बजे मीटिंग है जी, जॉइंट ऑपोजिशन, सारे ऑपोजिशन पार्टीज की, उसके अंदर फैसला होगा क्या लाया। हम लोगों के तो ये लायामल है कि हमने जाना है और हमने जो कोर्ट ने फैसला दिया है और हम समझते हैं और हमें यकीन है, आप देख रही हैं अवाम सड़कों पे निकले खुशियां मना रहे हैं, हम तो उसको जाके पटवारी और थानेदारों समेत जश्न मनाएंगे पार्लियामेंट में। सर कल जाएंगे भी, बिल्कुल पार्लियामेंट में फतह का जश्न मनाएंगे। 32 बिलियन के इश्तेहारात पहले चल रहे हैं, 32 अरब के इश्तेहारात दिए, पूरी की पूरी मुस्लिम लीग नून के जितने भी पार्लियामेंट हमारे पैसे से 32 अरब आपके खर्चे हैं सर, हमारे पैसे होंगे वहां पर, सारे के सारे वहां पे लोग और वहां पे जाके हम बिल्कुल जो आज फैसला हुआ है, जो हमारे हक में फैसला हुआ है, इस फैसले के ऊपर हम सब स्पीचेस करेंगे और हम अप्रिशिएट करेंगे और हम कहेंगे कि ये आजाद अदलिया का अच्छा फैसला है और इस फैसले को हम सर जब ऑपोजिशन धरने के दिनों में ये अकेले इस्तीफा चाह रहे थे, इन्होंने आपको मजबूत किया, बचा लिया। मुझे एक बात बताइए, अब जब अगर ये दोनों इकट्ठे हो गए और जीना हराम कर लिया असेंबली के अंदर गो नवाज गो के नारों के साथ, आपका तो वैसे ही सब्र का पैमाना बड़े आसानी से लबरेज हो जाता है। करोगे क्या? ये मारेंगे लेकिन जो इनकी जमात ये तकड़े हैं, फिर मारेंगे अपोजिशन को, इनकी जमात मारेंगे, इनकी जमात करेंगे, फिर मारेंगे, पीपल्स पार्टी को जो एकदम हमारे से तकलीफ होना शुरू होगी, उसकी बुनियादी वजह ये है कि जो हम कराची और सिंध में जा रहे हैं और वहाँ पे मियां नवाज शरीफ साहब लोगों को मिल रहे हैं और काम करते हुए नजर आ रहे हैं। जरदारी साहब को इस बात का गुस्सा चढ़ा हुआ है, ये तो चले पटिशनर थे, लेकिन जरदारी साहब अभी तक 32 अरब नहीं हजम हो रहा। खुशी हो रही है कि शुक्र है आपने लाहौर के अलावा भी दूसरे मुल्क को भी इस मुल्क का हिस्सा समझा। हम तो खुश होंगे अगर आप सिंध में जाएं, बलूचिस्तान में जाएं, आप पूरे मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, एक लाहौर के वज़ीर आज़म नहीं है। मुझे एक बात बताइएगा, एक सेकंड, सलमान अकरम राजा साहब, मैंने वक्त से पहले सवाल पूछा था, डज लॉ हैव द मॉरल अथॉरिटी इट क्लेम्स, यानी कानून और इस्लाहियात के दरमियान फाइन लाइन, यस ऑल दैट, मगर जो ये एक एज ओल्ड सवाल है कि जो क्लेम करता है वो मॉरल अथॉरिटी, क्या वो आज भी रखता है कानून? पहले मैं इसके ऊपर आपका जवाब चाह रही हूं, and then I have a few questions. देखिए, कार्रवाई के आखिरी दिन जस्टिस एजाज अफजल साहब ने एक बात की थी, मुझे वो दोहराने का मौका दीजिए। उन्होंने ये कहा था कि यहाँ ये कहा जा रहा है कि कानून शहादत जो है उसका इतलाक़ ज़रूरी नहीं है, ये कोई टेक्निकल सी चीज़ है, तकनीकी सी चीज़ है, हम किसी और तरीके से इंसाफ कर दें। और उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किए थे, जो जुमला उन्होंने बोला था, उन्होंने कहा था ऐसा हम हरगिज़ नहीं होने देंगे। कानून शहादत, आवर लॉ ऑफ एविडेंस इज़ द कॉन्सिक्वेंस ऑफ सेंचुरीज़ ऑफ ट्रायल एंड ट्रिबुलेशन, यानी कि जिन चीज़ों को आप टेक्निकल बातें कहते हैं ना, ये टेक्निकलिटीज़ के पीछे छुप रहे थे, उनके पीछे सदियों की जहानत और सदियों की सोच और सदियों की तहरीक और जद्दोजहद है। लिहाजा बड़ा आसान होता है ये कहना कि जी इन्होंने एक टेक्निकल ऑब्जेक्शन उठा ली। टेक्निकल ऑब्जेक्शन क्या है कि जी आप शहादत लाएँ हमारे सामने, एक ट्रायल कीजिए, हमें ट्रायल में शामिल होने का मौका दीजिए। मेरे लिए सबसे बड़ा अखलाकी उसूल इस तमाम मुकदमे में ये था कि क्या हम उन सदियों से रायत शुदा जो हमारे उसूल हैं उनकी पासदारी करेंगे कि नहीं करेंगे।
سر آپ کے کلائنٹ نے آپ کو کچھ ایسی انفارمیشن یا دستاویزات تھیں جو آپ کے کلائنٹ حسین نواز نے کہا کہ پلیز ود ہولڈ کیجئے, ابھی نہ بتائیے گا یا دیجیے گا؟ دیکھیں یہ تو بات کانفیڈینشیل بات ہے, یہ آپ سوال تو نہیں مجھ سے بنتا سر, بیکاز آئی ایم جسٹ کیوریس ایک سیکنڈ میں آپ کو بتاتی ہوں میں کیوں پوچھ رہی ہوں. اوکے اٹس اوکے اٹس اوکے. نہیں دیکھیں میں عرض کروں اس کو چھوڑ دیجئے, لیکن ایک عمومی بات میں کروں گا کہ بہت سے معاملات جو ہیں ایسے ہوتے ہیں جہاں پہ پریولیج کلیم کیا جاتا ہے. مثال کے طور پہ رائل فیملیز کے جو اکاؤنٹس ہیں ان میں سے جو پیسوں کی ترسیل ہوتی ہے اس کے حوالے سے بالکل سر رائل فیملی کے اوپر رائل فیملی آئی انڈرسٹینڈ سر, مگر شریفs are not the royal family no matter how much people perceive them to be or they think they are. مجھے ایک بات بتائیں سر, میرا وقت قلت ہے, میں سوال پوچھ لوں آپ جواب دے دیں. مجھے یہ بتائیے جے آئی ٹی کے سامنے جب یہ سوال اٹھائے جائیں گے کہ بھئی کیونکہ ایک ٹائم پہ حسین نے کلیم کیا ہم نے مارگیج کی تھی, ایک ٹائم پہ کلیم کیا کہ جدہ بیچ کے پھر برطانیہ منتقل کر دیے پیسے, پھر کہا کہ الثانی کے ساتھ سیٹل کر لیا, یہ ساری ڈاکیومنٹس اور بینکنگ ٹرانزیکشنز ہیں حسین کے پاس؟ دیکھیں یقیناً ہوں گی, میں نہیں کہہ سکتا کہ تمام چیزیں میری نظر میں ہیں, لیکن دیکھیں جو چیزیں انٹرویو کی بات ہے, یہ کہا گیا کہ انٹرویوز میں کوئی تفاوت ہے, تو انٹرویوز کو وہ اپنے یقیناً سمجھا دیں گے کہ کس انٹرویو میں انہوں نے جو بات کہی وہ کس پراپرٹی کے حوالے سے کہی تھی. یقیناً یہاں پہ کچھ غلط فہمی پیدا ہوئی ہے ان کے انٹرویوز کے حوالے سے, اور اسی لیے ضروری تھا کہ سلمان صاحب مجھے بتائیں کہ بینکنگ ٹرانزیکشنز کیوں نہیں دیں؟ This is 2016, حسین as a young gentleman, why does he not have a bank record? دیکھیں وہ ہم نے بالکل اس میں تحریر کیا کہ یہ بینکنگ ٹرانزیکشنز تھیں, ہم نے سولیسٹرز فرمز کے نام بھی دیے, یہ کہا کہ یہ پیسے جو تھے سولیسٹرز فرمز کے اکاؤنٹس میں آئے تھے اور ان اکاؤنٹس سے آگے یہ ادائیگی ہوئی تھی, اس سولیسٹر فرم کا نام بھی دے دیا. فیصلے نے سوال اٹھائے فیصلے نے پھر اس کو نہیں دیکھا ہوگا, میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس فیصلے میں ہم نے باقاعدہ, دیکھیں کئی دفعہ چیزیں ہو جاتی ہیں صرف نظر, میں آپ کو پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ ایک انگلش سولیسٹرز فرم ججز نے کہا ہے کہ کوئی ثبوت نہیں دیا ہمیں مارگیج کا, کوئی ہمیں ڈاکیومنٹ نہیں دی, کوئی ڈاکیومنٹ نہیں دی جو پیسے ٹرانسفر ہوئے سعودی عربیہ سے برطانیہ کے اندر, کوئی ہمیں نہیں, یہ بات اگر کہی گئی ہے میرا خیال ہے یہ آپ مائنورٹی ویو پڑھ رہی ہیں, بالکل جو عزیزیہ کی سر مائنورٹی ہو میجورٹی ہو, بات نہیں دی گئی تو نہیں دی گئی. ہو سکتا ہے غلطی ہوئی ہو, نہیں بالکل ہوا. سر یہ کیس کہہ رہا ہے مائنورٹی ویو کہہ رہا ہے کہ it's a deliberate suppression of facts, اردو میں کیا کہیں گے سر؟ یہ ان سے مجھے لگتا ہے یہ غلط فہمی ہوئی ہے. دیکھیں یہ جو بات جو آپ نے جو یہ بالخصوص سوال کیا ہے نا, جو مل بکی سعودی عرب میں, اس کا تو بالکل بینک اکاؤنٹ سٹیٹمنٹ دی گئی کہ پیسے وہاں سے آئے اور کس اکاؤنٹ میں گئے, وہ تو ایک وہ چیز ہے جس کے حوالے سے بینکنگ دستاویزات سب سے زیادہ موجود ہیں. فیصلے کے اندر کہ یہ جو 4 اپارٹمنٹس ہیں ان کی یوٹیلیٹی بلز اور مینٹیننس کے جو اخراجات تھے وہ کون پے کرتا تھا, کون سے اکاؤنٹ سے پے کرتا تھا, وہ بھی مانگے, وہ بھی نہیں دیے. دیکھیں نہیں مانگے, کسی نے نہیں مانگے, یہ صرف مانگا گیا تھا کہ جو منروا تھی جس کو سروس پرووائیڈر کے طور پہ لگایا گیا تھا نیلسن اور نیسکال کے اوپر, اس کو ادائیگی کون کرتا تھا, وہ ہم نے بارکلیز بینک کی بینک سٹیٹمنٹ بالکل دی تھی. اجاز الحسن صاحب نے جی بہت شکریہ سلمان صاحب, میں وقت ٹائم ختم ہو گیا ہے, سو کل گو نواز گو کے نعرے ہیں اور آپ کی تقاریر ہیں. جی ہم تو یہ کہیں گے کہ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا وہ ہماری فتح ہے, ہوگی یہ نہیں ہوگی, کیونکہ بہت کچھ کہنے کو ہے, تو ضروری نہیں کہ نعرے بازی ہو سکتا ہے ہم جا کے یہ بھی پوچھیں کہ وہ وزیر اعظم جس کو یہ ڈکلیئر کر دیا گیا کہ نہ صادق ہے نہ امین ہے, کیا اس کو اس کرسی پہ بیٹھنا چاہیے؟ بہت بڑی بات کر دی. پارلیمنٹ کی توقیر ان کو بحال کرنی چاہیے اور پارلیمنٹ کے پروگرام کی ہاؤس آپ دوبارہ جھوٹ دیں. آج کے لیے اتنا ہی. مجھے سب سے زیادہ دکھ اسی بات کا تھا, یا ایک اپریہنشن تھی کہ فیصلہ ایسا نہ آئے کہ عام پاکستانی پھر سے یہی سوچ رہا ہو میرا وزیر اعظم صادق اور امین ہے کہ نہیں, مگر بدقسمتی سے ہم یہی سوچ رہے ہیں. آج رات کو اجازت دیجیے, گڈ نائٹ, اللہ حافظ.